बरकतें सब गिरेंगी अफसर की जेब पे। रमजान है, दो की चीज बिकेगी 10 में। भाई अल्लाह की शान है। और रमजान करीम की आमद के साथ ही एक तूफान महंगाई का बपा हो गया। और ख़ास तौर पे हम अगर मार्केट कमेटीज़ के ज़ेरे नगी और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के ज़ेरे नगी अगर हम मंडियों की बात करते हैं ऑल ओवर प्रोविंस, तो पूरे सूबे में जो मंडियां हैं वो जनाब ग्राम फरोशी की अड्डे बन गए हैं, ग्राम फरोशी की मंडियां बन गई हैं और आम आवाम के लिए तो जीना मुहाल है। और हम ये सिर्फ खबरें चला रहे हैं और बता रहे हैं कि जनाब ग्राम फरोशियों के खिलाफ क्रैकडाउन किया जा रहा है और डीसी साहबान मुख्तलिफ अजला के जनाब मुतल्लका कंसर्न फॉर्मेशंस में जाकर के मंडियों में जाके फ्रूट एंड वेजिटेबल मंडियों में जाके जनाब वो चेक एंड बैलेंस रख रहे हैं और अर्जा नरखों पर रमजानुल करीम में आवाम को शाही खुरोनोश बहम पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर ये सब झूठ है। और सच्चाई क्या है ये आपको बताते हैं कि किस तरीके से प्री प्लान ये महंगाई का जिन बोतल से निकाला जाता है रमजानुल मुबारक की आमद से पहले, और ये तमाम महकमे मुंह तकते रहते हैं जानबूझकर, क्योंकि ये शायद बल्कि यकीनी तौर पे स्टेक होल्डर हैं। ये इस महंगाई से जो ब्लैक मनी अर्न की जाती है, कमाई जाती है, उसमें ये शेयर होल्डर हैं। और वो किस तरह हैं, ये बड़ी टेक्निकल तरीके से ये महंगाई की जाती है और इसका शेयर ये कंसर्न्ड का इदारे जो हैं, जो इंस्टीट्यूशंस की अफसर शाही है, वो अपनी जेबों में डालती है। वो किस तरह डालती है तो जरा सुन लीजिए कि 13 फरवरी 2024 यानी पिछले महीने की 13 तारीख को 2024 को आलू अव्वल का जो रेट था, जो सिर्फ लाहौर की मार्केट कमेटियों की रेट लिस्ट के मुताबिक है, डीसी लाहौर की अंडर है और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के एग्रीकल्चर इकोनॉमिक एंड मार्केटिंग विंग के ज़ेरे नगी हैं, उसकी रेट लिस्ट का हम एक तकाबली जायज़ा आपको पेश करते हैं। मगर मैं आपको बताता चलूँ कि लाहौर की 4 मार्केट कमेटीज़ के जो जनाब सेक्रेटरी साहिबान हैं, ये जब ऑक्शन होती हैं, जब रेट लिस्ट बनती है, निकाली जाती है, ये वहाँ मौजूद होते हैं और एक डिप्टी कमिश्नर लाहौर का नुमाइंदा मौजूद होता है और बसा औकात गाहे बगाहे जनाब स्पेशल ब्रांच के रिप्रेजेंटेटिव भी मौजूद होते हैं, फूड डिपार्टमेंट के भी होते हैं, कभी कभी इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट के भी होते हैं और महकमा ज़राअत के भी होते हैं। तो ये लोग क्या कर रहे होते हैं, पहले ये सुन लीजिए कि महकमा ज़राअत पंजाब का जो काम है वो क्या है, वो ये है। और एग्रीकल्चर इकोनॉमिक एंड मार्केटिंग विंग का और जो मार्केट कमेटीज हैं उनका काम क्या है, उनका काम ये है कि तलबो रसद को वॉच आउट करना, उनके डाटा को कलेक्ट करना और उसके लिए प्रिकॉशनरी मेजर्स लेना और स्टॉक करना भी इसमें शामिल है। कि जनाब आपकी लाहौर की बात हो रही है, सिर्फ बताने के लिए, अगर लाहौर में सिर्फ अगर तलब है 1000 क्वांटल टमाटर की, तो जनाब वो पिछले 15 रोज से 1.5 माह से उसे आप पेश नज़र रखेंगे, ताकि अगर कहीं कोई किल्लत आए उसे आप उसका स्टॉक भी करके रखने की कोशिश करेंगे। और ये तलब रसद का जो डाटा है ये इकट्ठा मुरतब करेंगे ताकि तलब रसद में ना कमी आए और ना रेट्स बढ़ें। और मगर ऐसा बिल्कुल नहीं किया जाता। और ये लाहौर की तो सिर्फ मिसाल है, ये ऑल ओवर प्रोविंस पूरे पंजाब की मंडियों में और मार्केट कमेटीज में यही हो रहा है। सुन लीजिए, 13 फरवरी 2024 को आलू अव्वल का, ये सिर्फ लाहौर के स्टेटिस्टिक्स हैं, लाहौर की रेट लिस्ट है, मगर ऑल ओवर प्रोविंस यही चल रहा है। आलू अव्वल है जी 13 फरवरी 2024 को 40 रुपए से लेकर 45 रुपए किलो तक, और आलू सोयम की कीमत है 32 रुपए से लेकर 35 रुपए तक। और जबकि 9 मार्च 2024 को यही जो मार्केट कमेटी की रेट लिस्ट है उसमें आलू अव्वल है 55 रुपए से लेकर 60 रुपए तक, आलू सोयम है 47 रुपए से लेके 50 रुपए तक। भाई ऐसी क्या क़यामत आ गई, ना आलू की फसल खराब हुई, ना कोई सैलाब आया, क्रॉप भी बम्पर है, कोई जनाब नागहानी आफत नहीं आई, कोई फ्लड नहीं आया, कोई जनाब कीड़े जरासीम नहीं पड़े आलू की फसल को। तो फिर ये
کیوں اس کی قیمت اتنی بڑھ گئی ہے؟ وہ اس لیے بڑھ گئی ہے کہ رمضان آ گیا ہے اور ہم نے ناجائز منافع ناجائز طور پہ کما کے اپنی جیبوں میں محکمہ زراعت کی افسر شاہی نہ ڈالنا، اور کنسرن ڈپارٹمنٹس کے بھی۔ آگے چلیے جناب، 13 فروری 2024 کو پیاز اول کی قیمت تھی 220 روپے سے لے کے 230 روپے فی کلو، اور پیاز سوم کی قیمت تھی 190 روپے سے لے کے 200 روپے تک، جبکہ 9 مارچ 2024 کو پیاز اول کی قیمت 240 روپے سے 250 روپے ہو گئی، جبکہ پیاز سوم کی قیمت 190 روپے سے 200 روپے ہی رہی جناب۔ یہ کیا راکٹ سائنس ہے کہ پیاز اول کی قیمت بڑھ جاتی ہے 13 فروری اور 9 مارچ کے کمپیریزن میں، جبکہ 13 فروری کو بھی 190 اور 200 روپے قیمت تھی پیاز سوم کی، اور آج 9 مارچ کو بھی 190 اور 200۔ اگر سوم کی قیمت ایک رہ سکتی ہے تو اول کی کیوں نہیں؟ یہ ہے وہ ٹیکنیکل کرپشن، یہ ہے وہ ٹیکنیکل سٹیٹسٹکس، اعداد و شمار کا گھرک دندہ، کہ جس کو کتابوں میں یہ ظاہر کر کے تھوڑا تھوڑا جناب یہ تفاوت قیمتوں میں مگر کیا جاتا ہے۔ آگے دیکھیے جناب، آگے 13 فروری 2024 کو ٹماٹر اول 90 روپے سے 95 روپے کلو بکتا ہے، اور سوم 70 روپے سے 75 روپے تک، جبکہ 9 مارچ کو ٹماٹر اول 140 روپے کلو سے لے کے 145 روپے کلو تک ریٹ لسٹ کے مطابق ہے، اور سوم 105 روپے سے لے کے 110 روپے تک ہے۔ پھر وہی بات ہے، کیا ٹماٹر جناب فلڈ آ گیا، اس کی کراپ تلف ہو گئی، ضائع ہو گئی، کیا کیڑا پڑ گیا؟ کراپ بمپر ہے، تمام پروڈکشن یونٹس بھی اس کی ترسیل یقینی بنا رہے ہیں، تو پھر ریٹ کیوں بڑھا ہے؟ اسی طرح 13 فروری کو لہسن دیسی 490 روپے سے 510 روپے کلو تک، اور چائنا 505 سے 525 تک۔ پھر ٹیکنیکل کرپشن ذرا سمجھیے، 9 مارچ کو لہسن دیسی 390 سے 405۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ چیز کم ہو گئی جناب، 13 فروری کو تو یہ مہنگی تھی اور اب 9 مارچ کو سستی ہو گئی، جبکہ لہسن چائنا 575 سے 595 تک ہو گیا، جبکہ وہ 13 فروری کو 505 سے 525 تھا۔ یہ ہے وہ ٹیکنیکل کرپشن جو ہمارے آنکھوں میں دھول جھونکی جاتی ہے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے اکنامک اینڈ مارکیٹنگ ونگ کے زیر نگی۔ اور پھر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کی تو جناب یہ ڈیوٹی ہے کہ انہوں نے طلب و رسد کا جائزہ لینا ہے، وہ ڈیٹا مرتب کرنا ہے اور کمی نہیں آنے دینی، اور کمی نہیں آتی تو ریٹ کیسے بڑھ جاتے ہیں، اور میڈل مین کو انہوں نے جناب شیڈو کرنا ہے۔ تو یہ کچھ بھی نہیں کر رہے، یہ صرف ہمیں اب یہ بتا رہے ہیں کہ جناب رمضان المبارک میں ہم نے قیمتوں میں استحکام رکھنے کے لیے ارزاں نرخوں پر اشیائے خور و نوش ویجیٹیبل اینڈ فروٹ مارکیٹس میں باہم پہنچانے کے لیے ہم جناب ریڈز کر رہے ہیں، ہم سروے کر رہے ہیں، اور کچھ نہیں کر رہے، جبکہ ان کی پلاننگ ہونی چاہیے کہ یہ رمضان المبارک سے پہلے ہمیشہ یوں ہوتا ہے، تو ہم کس طرح یہ نظام کو ایک میکنزم سیٹ کریں کہ ایسا نہ ہو، بلکہ یہ ایک ایسا میکنزم سیٹ کرتے ہیں کہ جو ہم دہائیوں سے دیکھتے ہیں کہ رمضان کی آمد سے قبل ریٹس بڑھ جاتے ہیں، جبکہ کراپس بالکل بمپر ہوتی ہیں۔ تو یہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ، یہ ہمارے ڈی سی صاحبان کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں اسپیشل برانچ کی، یا پھر تمام یہ لوگ اسی تھالی کے چٹے بٹے ہیں، سٹیک ہولڈر ہیں، اور رمضان المبارک میں شیطان تو بھلے قید ہو جاتا ہے مگر گراں فروشی کی شیطانی کرنے والے شاید ان افسر شاہی کی وجہ سے کھلے عام گھومتے ہیں اور حملے کرتے ہیں پورے پنجاب کی عوام پر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے التماس ہے کہ اس سٹیٹسٹکس کو، اس ڈاکومنٹری ایویڈنس کو دیکھیں اور انکوائری ہیلڈ کریں اور عوام کو رمضان میں ریلیف باہم پہنچائیں۔